इलेक्शन को 8 रोज गुजर गए। वफाक में हुकूमत साजी का मामला किसी किनारे न लग सका। उमर अयूब या शहबाज शरीफ, कौन बनेगा वजीर आजम? किसके पास नंबर गेम पूरी करने के लिए बेहतरीन फॉर्मूला मौजूद है? अभी तक सूरत हाल वाजे नहीं हो सकी। GDA और जमात इस्लामी टोल प्लाजा पर धरना देकर बैठ गए हैं। PTI ने अपने बुनियादी नारे की तरदीद करते हुए मौलाना से हाथ मिला लिया। पीपल्स पार्टी और नून लीग इस बार भी किसी न किसी शक्ल में एक दूसरे के साथ चलने को तैयार है। पीपल्स पार्टी कहती है कि वजारतें नहीं लेंगे, लेकिन सदर और स्पीकर अपना बनाएंगे। रही बात MQM की, वो वफाकी और सिंध हुकूमत का हिस्सा बनने को तैयार तो है, मगर अपनी शराइत पर। इस सबके साथ साथ PTI और जमात इस्लामी के राब्ते भी जारी है। वफाकी हुकूमत की हतमी शक्ल कैसी होगी, इस पर बात करेंगे। और दूसरे सेगमेंट पे जिक्र होगा मौलाना फजलुर रहमान के इल्जामात का। मौलाना कहते हैं तहरीक अदम एतमाद साबिक स्टैब्लिशमेंट के कहने पर लाए, जिसकी तरदीद उस वक्त की स्टैब्लिशमेंट और सियासी जमातों की तरफ से भी आ चुकी है। लेकिन सवाल यह है कि मौलाना के इन इल्जामात से वो किस किस्म का फायदा उठाना चाहते हैं। इस वक्त वो तहरीक का हिस्सा किस मफाद के तहत बने थे? आज अगर कहते हैं कि फैसले अब ऐवान में नहीं मैदान में होंगे, तो ये धमकी किसके लिए है? और अगर वो कहते हैं कि धांधली के खिलाफ एहतजाज भी करना है और PTI के साथ हाथ भी मिला चुके हैं, तो फिर किस मामले पर वो तहरीक इंसाफ के साथ हैं? आखिर में बात करेंगे रियासत की एक और वारदात की। 1 फरवरी से 67% गैस महंगी करने की मंजूरी दे दी गई। गुज़श्ता माह के बिलों ने पहले ही आवाम को दुहाइयां देने पर मजबूर कर दिया है। पेट्रोल ₹2.73 महंगा हो चुका है। आइंदा हुकूमत मुल्क के कर्ज उतारेगी, आवाम को रिलीफ देने की कोई पॉलिसी बनाएगी, और पिछली तारीखों में गैस की कीमतों में इजाफा करके क्या मकासद हासिल हो सकते हैं? इस सब पर बात करने के लिए हमारा बहुत कॉम्पिटेंट पैनल हमेशा साथ मौजूद है। PJ मीर साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सीनियर सहाफी है, तज्जियाकार है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। अनवर रजा साहब तशरीफ रखते हैं, सीनियर सहाफी, तज्जियाकार, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। इसके अलावा डॉक्टर फारूक सलीम स्टूडियोज में मौजूद है हमारे साथ। मईशत दान है, सियासी उमूर पर भी गहरी निगाह रखते हैं। आमिर सईद अब्बासी साहब, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद, तज्जियाकार, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। PJ मीर साहब, आपसे आगाज करते हैं। आज धरना था। धरने के साथ साथ जो एक डिफरेंट चीज हमने देखी कि बहुत बड़ी तादाद लोगों की मौजूद थी टोल प्लाजा पर। मतलब इतना बड़ा इज्तिमा एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे हम लोग कि इतने बड़े पैमाने पर एहतजाज होगा। 2013-14 के धरने की सूरत हाल आप देख रहे हैं, ये धरना छोटे पैमाने का और जल्द खत्म हो जाएगा, इससे पॉलिटिकली कोई इम्पैक्ट नहीं आएगा? आपके यहाँ मॉर्निंग शो होता है, वो हरमीत करते हैं, आप मेहनत जोया करते हैं। बिल्कुल। इनसे पूछने इनको कहा था कि इलेक्शन के बाद यही होगा जो हो रहा है, तो इनएविटेबल था। क्योंकि ये लोग सारों को पड़ी हुई है कि हम कॉरिडोर्स और पार में कैसे अंदर से अंदर आ जाएं, लेकिन लोगों के मसले मसाइल पे कोई बात नहीं करें। आपने कहीं देखा है ये इतनी विगरस कैंपेन रही है सारी कि एक दूसरे पे जबरदस्त किस्म, और फिर आप कहते हैं कि आओ जी हम इकट्ठे बैठ के बात करते हैं। या आपको डॉक्टर फारूक बता देंगे कि आप किसी ने इकोनॉमी पे बात की है, किसी ने आपको सोल्यूशन दिया? बात तो हमारी रिकवरी ऑफ इकोनॉमिक सिचुएशन, किसी ने बात की है? नहीं, वोट मुझे दे दो, तुम वोट तो मुझे दे दो, बाकी मैं कर लूंगा। ये कख नहीं कर सकते हैं until and unless they don't stick together। आज ये जो अभी आपने प्रोलॉग में अभी थोड़ी सी बात की है, मौलाना फजलुर रहमान और PTI, उनकी जो ये मैं समझता हूँ कि ये जो अलायंस अब हुई है, ये बड़ी टैक्टिकल और बड़ी एक केयरफुल और एक बड़ी मैं समझता हूँ प्रोडक्टिव अलायंस है फ्रॉम देयर पॉइंट ऑफ व्यू। क्यों? पीपल्स पार्टी का बंदा अभी शायद निकल आए, PMLN का बंदा नहीं निकलेगा, JUI का बंदा निकलेगा, PTI का बंदा निकलेगा, और ये जो अलायंस है ये उस रुख तरफ जा रही है। अब बिल्कुल आपने सही कहा, ये धरना क्या खत्म हो जाएगा, रहेगा, ये तो अब इट रिमेन्स टू बी सीन। लेकिन ऑन रिकॉर्ड में आपको बताता हूं कि इस इलेक्शन कमिश्नर ने जो पाकिस्तान के इलेक्शन का बेड़ा गर्क किया है, ये पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री में लाल स्याही से लिखा जाएगा। इसने वो छापा मारा है, हर पार्टी को इसने दुख दिया है, हर पार्टी को इसने दुख दिया है। और आप देखो कि कैसे कैसे रिजल्ट्स आए। वो ख्वाजा आसिफ 50,000 से आ रहे हैं, 7 जीत गए। ऑन मेरा मतलब ऑन कौन से कायदे आजम है कि वो शहबाज शरीफ से भी ज्यादा वोट ले जाए? ये मुझे आप बताएं, ये किस किस्म के रिजल्ट आप लेके आ रहे हैं? ये किसको अपीज करने की कोशिश कर रहे हैं? और ये जो चीज है, BBC, स्काई, CBS, फॉक्स, हर टेलीविजन चैनल, अल जजीरा, हर टेलीविजन चैनल ने पाकिस्तान के इलेक्शंस को शैम कहा है। मुझे बताओ यार, हम सब पाकिस्तानी हैं यार, हमने बाहर मुल्क में लोगों के आगे मुंह दिखाना है, हम क्या मुंह दिखाएंगे? क्या हम चोरों के बेईमानों के मुल्क से आ रहे हैं? क्या मुल्क दिखाएंगे हम? क्या करेंगे? और वहां जो इन्वेस्टर है
Would you think कि वो इस कंडीशंस के अंदर पाकिस्तान में आके वो इन्वेस्ट करेगा? Absolutely not. Why? कौन सेंसिबल बंदा पाकिस्तान में आके इन्वेस्ट करेगा under these circumstances where you're talking deceit, fraud and farcical situations. So मैं समझता हूँ ये स्टोरी है, and I tell you it take time to heal this. ठीक, यानी हमने अपने हाथों से अपने निजाम को नंगा कर दिया। अनवर साहब, चीफ इलेक्शन कमिश्नर का रोल मीर साहब ने जैसे कहा बहुत इंपॉर्टेंट था कि इलेक्शन डे पे वो सहाफियों से बात किए बगैर गाड़ी के शीशे चढ़ाए और चले गए। आपने भी उस दिन सारी सूरत हाल का करीब से जायजा भी लिया, आप वहां पे मौजूद भी रहे। 45 अरब के करीब हमारा खर्च आया और उसके बाद एक पिटीशन आज सुप्रीम कोर्ट में मुकर्रर हुई है 19 तारीख को समाअत के लिए कि इस इलेक्शन को कलअदम करार दिया जाए। अगर हमारे निज़ाम की असलियत ये है, हम जिस डेमोक्रेसी की तरफ बढ़ रहे हैं उसकी असलियत ये है, अगर ये सारा सिस्टम, अगर ये इलेक्शन कलअदम करार दे दिया जाता है तो वो 45 अरब कहाँ से आएगा? हम तो कर्जों पर चल रहे थे पहले ही। बिल्कुल सलमा, आपने दुरुस्त फरमाया। देखिए कि एक ऐसा मुल्क जो कर्ज़े लेकर अपनी ज़रूरियात को पूरा कर रहा है और उसने मज़ीद कर्ज़ों की अदायगी जो है अभी बाकी है, उस वक्त जब आप 50 अरब के करीब इलेक्शन पर खर्च कर चुके हैं और तमाम जो तजियाकार थे, लोगों का ये ख्याल था, ये उम्मीद थी कि जब इंतखाबात हो जाएंगे तो उसके बाद सियासी इस्तेहकाम आएगा और जिसके बाद माशी सूरत बेहतरी की तरफ जाएगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बड़े अफसोस के साथ ये बात करनी पड़ रही है कि सियासी इस्तेहकाम तो एक तरफ रहा, यहाँ तो मुल्क चलता दिखाई नहीं दे रहा। आप देखिए, मैंने पहली दफ़ा इतना देखा है कि मौलाना फजलुर रहमान इतने हार्श हुए हैं। क्यों हुए हैं? देखिए, मुझे ये लगता है पोलिटिकली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो PDM का हिस्सा रहे हैं, PDM के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान को उन्होंने पूछा तक नहीं। जब उन्होंने तमाम चीज़ें तय कर ली तो फिर वो मौलाना फजलुर रहमान के पास पहुंचे। एक बात। दूसरी बात, मौलाना फजलुर रहमान को उन हलकों से भी शिकायत है कि उन्हें भी यही शिकायत है कि उन्हें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिला और जो वो तवक्को कर रहे थे उनको वो नशिस्तें नहीं मिली। इवन आप देखिए, उनके अपने आबाई हलके से वो सीट हार चुके हैं और उसके बाद की सूरत क्या है। आप KP में वैसे एहतजाज किसके खिलाफ करेंगे? वो तो PTI का साथ दे रहे हैं ना। देखिए, अब मेरी बात हुई थी मौलाना फजल रहमान के करीबी हलकों से और उन्होंने कहा कि अभी देखिए आपके घर कोई आए चलकर तो उससे बात ज़रूर करनी पड़ती है। और मौलाना फजल रहमान बड़े ज़ीरक हैं, आपको पता है, पॉलिटिकली बड़े ग्रूम्ड हैं और उन्होंने उनसे बात की। किस लिए की, ज़रा इस पे आ जाइए। इसलिए ताकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर प्रेशर जाए, उन्हें पता चले, क्योंकि मौलाना फजल रहमान ये वो वाहिद जमात हैं, मजहबी सियासी जमात है जिनके पास सीट पार है जमात इस्लामी की तरह। और उन्होंने आज साबित किया धरना दे के कि वो मुल्क के निज़ाम को रोक सकते हैं। जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ माजी में कहा करती थी कि हम धरना देंगे और मुल्क के निज़ाम को रोकेंगे, उन्होंने रोका। एक बात, ये बड़ी सिचुएशन जो है वो ख़राब होती दिखाई दे रही है। अब इन्हें मौलाना फजल रहमान साहब को पहले से या तो एंगेज करने की ज़रूरत थी। अब जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी ये सारे लोग मौलाना फजल रहमान की तरफ क्यों जा रहे हैं? इस वजह से कि उनके पास सीट पावर है और वो ये समझते हैं कि अगर मौलाना फजल रहमान उनके साथ हुए तो वो इस गवर्नमेंट को जो बनने वाली है शायद वो चलने नहीं देंगे। एक बात, अब देखिए उन फैसला साजों को अब सोचना होगा और उनको मौलाना फजल रहमान समेत दीगर जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनको एंगेज करने की जरूरत है। देखिए, ये कैसा इंतखाब है जिस पर मुल्क के अंदर और मुल्क के बाहर पूरा शोर मचा हुआ है और लगता ही है कि दुनिया भर में सिर्फ एक इशू है, पाकिस्तान के इंतखाबात। यहाँ पर जिस तरह इंतखाबात से मुताल्लिक लेकर रिजल्ट को लिया गया है और उसके बाद जिस तरह नताइज तब्दील किए गए हैं, नताइज तब्दील हुए हैं और फिर लोगों को रिलीफ भी नहीं मिल रहा, इस पर तो उंगलियां उठेंगी और सवालात उठेंगे। देखिए, दुनिया में आप ठीक कह रहे हैं कि अखबारात में हर जगह कहा जा रहा है पाकिस्तान के इलेक्शन के बारे में, लेकिन अमेरिका हमें डिक्टेट करे कि ये धांधली हुई है, इसकी तहकीकात होनी चाहिए। क्या हम भी उनको डिक्टेट करते हैं कि आपके मुल्क में इलेक्शन ठीक नहीं हुआ, आप इसकी तहकीकात कराएं? असल में ये बताएं, कभी कमजोर आदमी कभी ताकतवर शख्स के सामने खड़ा हुआ है, ये तो रियलिटी है ना। लिहाजा जो आपको फंड करते हैं, जो आपकी जो जमहूरियत को चलाते हैं, जो वहां पर बैठकर आपके मुल्क की तकदीर यानी हमने ये तस्लीम कर लिया कि वो ताकतवर भी हैं, वो फैसला साज भी हैं और मामलात उन्हीं के हाथ में, हम उनके कहने पे चलेंगे। बिल्कुल ऐसा ही है। ये देखें, ये हकीकत है, तल्ख हकीकत है। जो माजी की गवर्नमेंट साईं आपने देखा, उनका इन्फ्लुएंस अमेरिका का पाकिस्तान पर रहा और आइंदा भी रहेगा। इसलिए वो हमारे जो निज़ाम है उसको चैलेंज भी करते हैं, उस पर जो कमियां कोताहियां उसकी निशानदेही भी करते हैं और पाकिस्तान को दुनिया भर में जग आसाई का बायस भी वो बिल्कुल ठीक है। अब आ जाते हैं, एक बात और कही है कि जो भी हुकूमत बनेगी इस इलेक्शन के नतीजे में हम उससे काम करने के लिए तैयार हैं। तो फिर वो तहकीकात के लिए क्यों कह रहे हैं डॉक्टर साहब? फिर तो उनको मान लेना चाहिए कि जो भी हुकूमत बन रही है बनने दें, लेकिन मैं आपकी प्रेडिक्शन चाहती हूँ कि कौन बनेगा वजीर आजम। अच्छा, उससे पहले मुझे कुछ कहने दीजिए, ये इलेक्शन के ऊपर बात हो रही है। देखिए, 11 इलेक्शन पाकिस्तान के अंदर हुए हैं, ये 12वां इलेक्शन था और हर इलेक्शन के नतीजे में धांधली की इल्जामात लगते हैं। बिल्कुल दुरुस्त। अच्छा, ये धांधली के इल्जामात ना सिर्फ पाकिस्तान में लगते हैं, अमेरिका के अंदर लगते हैं, जब उनके सदारती इंतखाब हुआ,
فرانس کے اندر لگتے ہیں, جرمنی میں لگے ہیں, برطانیہ میں لگے ہیں, اٹلی کے اندر انہوں نے ایکچولی مافیا کو کنوکٹ کیا ہے, پکڑا ہے کہ جی آپ دھاندلی کرنے کی کوشش کر رہے تھے. اچھا, ایک چیز جو مجھے سمجھ نہیں آتی وہ یہ ہے کہ 2018 کا جو الیکشن تھا اس کے نتیجے میں 450 پٹیشنز فائل کی گئی تھیں الیکشن ٹریبیونل کے پاس. 450 پٹیشن, بہت بڑی تعداد. اس دفعہ تو 60 سے اوپر کی بات نہیں آ رہی. اس وقت دھاندلی زیادہ تھی یا اب زیادہ دھاندلی ہے؟ اچھا, اگر اس وقت زیادہ دھاندلی تھی تو اس دھاندلی زدہ الیکشنز کے نتیجے میں بھی جو پارٹی جیتی تھی اس نے حکومت بنائی اور وہ 44 مہینے رہی. تو میرا موقف یہ ہے کہ یہ شور مچتا رہے گا کہ دھاندلی ہو گئی. میڈیا کے پاس بھی کچھ اور چورن بیچنے کو نہیں ہے. جب حکومت سازی شروع ہو جائے گی, جب اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے الیکشن آنے لگیں گے تو پھر میڈیا سارا اس طرف گھوم جائے گا. تو میرے خیال میں کہ 2018 میں اگر 450 پٹیشنز ہیں اور اس الیکشن کے نتیجے میں 60-70 پٹیشن کی بات سامنے آ رہی ہے تو پھر دھاندلی اس وقت زیادہ تھی یا اب زیادہ ہے, یہ سوال. اچھا, کون بنے گا وزیر اعظم؟ دیکھیے, جو نمبرز ہیں, پیور نمبرز جو الیکشن کے نتیجے میں سامنے آئے ہیں, جو 54 سیٹیں ہیں پیپلز پارٹی کی, پیپلز پارٹی ہیز ٹیکن سینٹر اسٹیج. ان کے بغیر وفاق کی حکومت نہیں بن سکتی. سندھ میں وہ میجورٹی میں ہیں, وہ اپنی حکومت بنائیں گے. بلوچستان میں وہ کولیشن گورنمنٹ بنائیں گے. پی ٹی آئی بڑا واضح طور پہ اس وقت سسٹم کے اندر نہیں رہنا چاہتی. وہ سسٹم کے باہر سے انتشار پیدا کرنا چاہتی ہے اور سسٹم کے اوپر پریشر ڈالنا چاہتی ہے. اب اگر ایک سیاسی جماعت انتشار کریٹ کرنا چاہتی ہے, پریشر ڈالنا چاہتی ہے, تو وہاں سے تو وزیر اعظم آنے والا نہیں ہے. ٹھیک ہے, 2 پارٹیز ہیں, پیپلز پارٹی اور نواز لیگ, جو نمبر سامنے آئے ہیں, ان دونوں کا اتحاد بنے گا. اس کے علاوہ اور کوئی اتحاد بن نہیں سکتا. ٹھیک ہے, اور جو شخص اس قسم کے اتحاد کو چلا سکتا ہے, جس کے پاس قابلیت ہے, وہ شہباز شریف صاحب. تو یعنی اپیرنٹلی لگ رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب اگلے وزیر اعظم ہوں گے. میرے تجزیے میں وہی بات. ٹھیک ہے. عامر سعید عباسی صاحب, علی محمد خان نے بڑا زبردست اسٹیٹمنٹ دیا. وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم نون یا پی پی سے اتحاد کرتے ہیں تو یہ ہمارے جو پارٹی کا بنیادی نظریہ ہے اس کی نفی ہوگی. تو مولانا کے ساتھ اتحاد کرتے ہوئے نظریے کی نفی نہیں, ان کو ڈیزل اور پتہ نہیں کیا کیا کہتے تھے, بیانات آن ریکارڈ موجود ہے. ہم خان صاحب کی اسٹیٹمنٹ چلا نہیں سکتے ورنہ ضرور چلاتے. تھینک یو سو مچ سلمہ. اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ وہ تمام سیاسی جماعتیں جن کو یہ لگتا ہے کہ وہ ان کی جو نشستیں بنتی تھی اور ان کے ساتھ دھاندلی کر کے دوسری سیاسی جماعتوں کو جتوایا گیا, ان سب کی ایک الگ الگ سٹوری ہے اور سب کے بڑا مختلف ہے. کیونکہ پی ٹی آئی کا تو یہ سٹینس ہے کہ ہماری 70 سیٹیں جو ہیں وہ لی گئیں, چھینی گئیں, اور اس میں مسلم لیگ نون کو جتوایا گیا اور کراچی میں ایم کیو ایم کو جتوایا گیا. لیکن جے یو آئی کی بڑی مختلف ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جیسے نون کو جتوایا ہمیں کیوں نہیں جتوایا. سو ان کا تو بالکل ہی مختلف سا ایک موقف ہے. لیکن کیونکہ جے یو آئی اور تحریک انصاف کیونکہ کے پی سینٹرڈ ہیں اور کے پی میں پی ٹی آئی ان کے ساتھ اس لیے بھی جاری ہے کہ پی ٹی آئی کو یہ لگتا ہے کہ وہ جب وہاں پر گورنمنٹ کریں گے یا وہ وہاں پر جس طرح بنانے جا رہے ہیں تو ان کو سب سے زیادہ اگر مزاحمت کسی کی سامنا کرنا پڑے گا تو جے یو آئی کا ہوگا. اس لیے وہ ان کے ساتھ اس لیے بھی اتحاد کی بات کر رہے ہیں اور بات چیت کر رہے ہیں. آلدو کہ یہ آگ اور پانی کا کھیل ہے اور اس میں نہیں لگتا کہ یہ کوئی لمبا چلے گا. لیکن بہرحال سیاست میں کیونکہ پی ٹی آئی کی طرف سے یہ ایک بیانیہ تو بنایا جا رہا تھا کہ پی ٹی آئی بہت شدت پسند جماعت ہے یا پی ٹی آئی جو ہے بہت ایسی اس کے رویے ہیں کہ وہ کسی سے بات نہیں کرتے, لہٰذا اس میں بہت شدت پسندی ہے. تو بظاہر یہ لگتا ہے کہ پی ٹی آئی نے اس نیریٹو کو بھی ختم کرنے کی کوشش کی ہے کہ وہ ایک پولیٹیکل جماعت ہے, وہ پولیٹیکل سسٹم کے اندر آنا چاہ رہے ہیں. انہوں نے اپنا پرائم منسٹر لانے کا اعلان کیا, انہوں نے اپنی گورنمنٹ بنانے کا اعلان کیا. لہٰذا بظاہر یہ لگتا ہے کہ تحریک انصاف مرکز میں ایک سٹرونگ اپوزیشن کے طور کے اوپر سامنے آنا چاہ رہی ہے اور اس کے لیے وہ یہ چاہ رہی ہے کہ اس کے اوپر ایسا کوئی سٹگما نہ آئے جس سے یہ لگے کہ وہ دوبارہ کوئی انتشار کی سیاست کر رہے ہیں. وہ سسٹم کے اندر آنے کی بات کر رہے ہیں, وہ اپنے حقوق کی بات کر رہے ہیں اور وہ تمام وہ لیگل جو ان کے رائٹس ہیں. جیسے اگر انہوں نے پروٹیسٹ کی بھی بات کی ہے تو وہ انہوں نے لیجیٹیمیٹ اور پرامن پیسفل پروٹیسٹ کی بات کی ہے. کل انہوں نے کال بھی دی ہوئی ہے پروٹیسٹ کی اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ہر پٹیشن فائل کر رہے ہیں. آلدو کہ ان کی پٹیشنز پہلے الیکشن کمیشن جاتی ہیں, وہاں سے ہائی کورٹ جاتی ہیں, ہائی کورٹ سے پھر الیکشن کمیشن جاتی ہیں, تو فٹ بال بنا ہوا ہے ان کا پٹیشنز بھی. لیکن بہرحال ابھی تک وہ اپنے لیگل رائٹس کی بات کر رہی ہیں, اپنے کانسٹیٹیوشنل فریم ورک کے اندر رہتے ہوئے اپنے حقوق کی بات کر رہے ہیں. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ سسٹم بہتری کی طرف جا رہا ہے اور اس میں آلدو کے جو روڈ پروٹیسٹ ہیں وہ کچھ خطرناک ہوتے جا رہے ہیں, جیسے اگر کے پی میں بھی ہوا, بلوچستان میں بھی ہوا اور سندھ میں جو ہو رہا ہے, اور ابھی پی ٹی آئی نے بھی کہہ دیا کہ ہم کریں گے. لہٰذا یہ اب تک کی جو صورتحال سامنے آ رہی ہے, اگر یہ حکومت جو 6
سیاسی جماعتوں کی حکومت بننے جا رہی ہے، اگر وہ بن بھی جاتی ہے تو وہ بہت ہی کمزور حکومت ہوگی، اس کو کوئی بہت مضبوطی یا پائیداری نہیں ہوگی، اور بظاہر یہ لگتا ہے کہ ملک 1 سال یا 6 سے 8 ماہ کے بعد شاید دوبارہ اسی طرح کی ایکسرسائز میں جائے جو الیکشن کی ہونے والی ہے۔ اور کہتے ہیں کہ دشمن کا دشمن بھی دوست ہوتا ہے، تو اگر یہ دھاندلی کے الزامات لگانے والے سارے لوگ مل گئے تو پھر صورتحال اور بھی خطرناک ہو سکتی ہے۔ شارٹلی صاحب ذرا ذہن نشین کر لیجئے، پھر انتخابات نہیں ہوں گے، پھر پولیٹیکل پارٹیز اپنے ہاتھوں سے اپنی قبر کھودیں گے، یہ ذہن میں رکھ لیجئے گا، کیونکہ پھر ملک متحمل نہیں ہو سکتا دوبارہ 50 ارب اور دوبارہ الیکشن کی ایکسرسائز کا۔ بالکل ٹھیک ہے، ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آتے ہیں۔ مولانا نے جو سابق اسٹیبلشمنٹ پہ الزامات لگائے ان سے بینیفٹ کیا لینا چاہتے ہیں اس پہ بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ مولانا نے پی ٹی آئی کے ساتھ ہاتھ ملا لیا یا پی ٹی آئی نے مولانا کے ساتھ ہاتھ ملا لیا؟ کل تک کیا کہا کرتے تھے، آج کے صورتحال اس پہ بھی آئیں گے، لیکن کل تک جو کہتے تھے وہ آپ کو سنواتے ہیں۔ کل کیا کہا کرتے تھے، آج بیانات بدل چکے ہیں، اسی لیے کہا جاتا ہے کہ سیاست میں کچھ بھی حرف آخر نہیں ہوتا۔ ایک اور یو ٹرن اپنی پالیسی سے پی ٹی آئی نے لیا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ مولانا نے سابق اسٹیبلشمنٹ پر الزامات بھی عائد کیے ہیں۔ مولانا نے یہ کارڈ انور صاحب اتنا لیٹ کیوں پلے کیا، اسٹیبلشمنٹ والا؟ سلمہ دیکھیے، وقت اور حالات کے مطابق پولیٹیکل پارٹیز فیصلے کرتی ہیں۔ اس وقت جب آپ نے یہ شاٹ چلایا اس وقت حالات کیا تھے اور آج حالات کیا ہیں؟ آج حالات مجبوریوں نے ان دونوں جماعتوں کو قریب لا رہی ہیں۔ کیا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کا بھی وہی موقف ہے اور مولانا صاحب کا بھی یہی شکایت ہے کہ مجھے آپ نے لیول پلینگ فیلڈ میں وہ حصہ کیوں نہیں دیا جو باقی سیاسی جماعتوں کو دیا۔ ایک بات، دوسری بات دیکھیں نا، اب آپ نے اپوزیشن میں بیٹھنا ہے۔ مولانا فضل الرحمان میں سمجھتا ہوں کہ ایک اتنا زیادہ پریشر اس لیے بڑھا رہے ہیں کہ شاید ان کے خیال میں یہ تھا پہلے کہ ہمیں بلوچستان میں گورنمنٹ بنانے دی جائے گی، لیکن اس میں ان کو شراکت دار بھی نہیں کیا جا رہا، ان کو ڈرائیونگ سیٹ پر نہیں لایا جا رہا۔ دوسری طرف اگر آپ دیکھیں کے پی کے کی گورنمنٹ موجود ہے پاکستان تحریک انصاف کے پاس، تحریک انصاف اچھا پلے کر رہی ہے اس دفعہ ماضی کی نسبت کہ اب تو وہ پارلیمنٹ کے اندر موجود ہیں، وہ دھرنے دیں گے، پارلیمنٹ کے اندر گفتگو کریں گے اور وہ اس طرح عدالتوں کو فیس کریں گے، عدالتوں میں جائیں گے ان کے خلاف۔ اور مجھے لگتا ہے یہ ہے کہ جب تک یہ گورنمنٹ بنے گی اور اس کے بعد بھی وہ شور شرابہ کرتے رہیں گے، لیکن اس دفعہ وہ آئینی اور قانونی طریقے سے کھیلیں گے، اور اس کو ساتھ کون دے گا؟ مولانا فضل الرحمان۔ آپ نے کہا دیر کیوں کر دی، مہربان آتے آتے۔ دیکھیے اب یہ تھا کہ مولانا فضل الرحمان کے پاس جب پاکستان تحریک انصاف آئی ہے، انہیں پتا ہے کہ ہمیں مولانا فضل الرحمان کی ضرورت ہے، کیونکہ 9 مئی کا جو واقعہ ہے اس نے پاکستان تحریک انصاف کو کمزور کیا ہے، اس میں خوف پیدا ہوا ہے، وہ اب اس طرح باہر نہیں نکلیں گے۔ ان کی نسبت اگر مولانا فضل الرحمان کو دیکھیں تو وہ ایک منظم جماعت ہے، جماعت اسلامی کی طرح، وہ اگر اسٹریٹ پاور ان کے پاس موجود ہے، اور سب سے بڑی بات کہ وہ کھڑا ہونا جانتے ہیں، دھرنے دینا جانتے ہیں، لڑنا جانتے ہیں، پولیس اور فورسز کو فیس کرنا جانتے ہیں۔ اجازت مل جائے گی نہیں کرنے کی؟ ڈاکٹر صاحب کیا بات کرتے ہیں، اجازت کی ضرورت ہے اس میں کسی بات کس کی؟ کیا کبھی اس دفعہ پاکستان کے اندر انتشار نہیں پھیلا۔ مجھے یہ بتائیے کہ کیا سیاسی جماعتیں کسی سے پوچھ کر احتجاج وہ پھر احتجاج اس طرح کے نہیں ہوتے؟ آپ کریں انتشار نہیں پھیلیں گے، یہ دوسرا سوال ہے آپ کا۔ دیکھیں آئین اور قانون کے مطابق آپ پرامن احتجاج کر سکتے ہیں، انتشار نہیں پھیلا سکتے، ٹھیک؟ اگر انتشار پھیلایا تو پھر 9 مئی کے واقعات ہوں گے اور پھر آپ کو اجازت تو بالکل نہیں، پھر آپ پر کیسز ہوں گے اور آپ تھانوں کو فیس کریں گے۔ ووٹرز کا جو پیغام ہے اس دفعہ، دیکھیے ووٹرز نے آزاد امیدواروں کو ووٹ ڈالے ہیں، لیکن جب عمران خان صاحب ان کو نکالتے ہیں باہر، آپ مئی 2022 یاد کر لیں، مئی 2023 یاد کر لیں، لوگ باہر نہیں نکلتے ہیں، وہ تبدیلی چاہتے ہیں، ووٹ کے تھرو، انتشار کے تھرو نہیں چاہتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب یہ اس الیکشن کا ایک بہت بڑا پیغام۔ اچھا، اب آپ دیکھیے کہ جب تک یہ انتخاب نہیں ہوا تھا لوگ باہر نہیں نکلے تھے، آپ نے ریپڈلی وہ سیاسی مقدمات کو نمٹایا۔ یاد ہے میں کہہ رہا تھا اس کا باؤنس بیک ہوگا، سیاست سے پہلے جو انہوں نے فیصلے کیے ہیں، جو سیاسی مقدمات میں انہیں سزا دی ہے، باؤنس بیک ہوا، لوگ نکلے، آپ نے دیکھ لیا، اچھی بات ہے، پڑھے لکھے لوگ ہیں، ووٹ ڈالنے کے لیے نکلے، انتشار پھیلانے کے لیے نہیں۔ ووٹ ڈالنے کے لیے نکلے، ووٹ ڈالنا الگ بات ہے، اب جو سچویشن ہے اس کے بعد کی وہ الگ بات ہے۔ اب باہر لوگ نکلیں گے اپنے کس کے لیے؟ مینڈیٹ چوری ہوئی ہے اس کے لیے، جو غیر آئینی غیر قانونی اقدامات ہوئے ہیں اس کے لیے، اب اس کے نتیجے میں کیا ہوگا وہ اگلی بات ہے۔ ٹھیک، میر صاحب اگر پی ٹی آئی احتجاج کرتی ہے، باقی جماعتیں جس طرح دھرنے کی بات کر رہی ہیں، تو تاریخ یہ بتاتی ہے کہ دھرنے پی ٹی آئی کے اینڈ سے کبھی بھی پرامن نہیں رہے، اس میں کچھ نہ کچھ بدمزگی ضرور ہوئی ہے، معاملات خراب ضرور ہوئے ہیں۔ پھر دوسری بات یہ ہے کہ
पीटीआई को पहले दबे लफ्जों में पीपल्स पार्टी कहा करती थी कि हम अगर हुकूमत में आ जाएंगे हम सियासी कैदियों को रिहा कर देंगे, एक मैसेज दिया जाता था। अभी अगर पीटीआई मौलाना के साथ मिलकर बैठ गई है तो अभी भी पीपल्स पार्टी के लोग कहते हैं कि ये मौलाना की आला ज़र्फी है कि उन्होंने दरवाजे बंद नहीं किए, पीटीआई के साथ बातचीत के लिए दरवाजा खुला रखा। तो ये पॉलिटिकल पार्टीज इस वक्त चाह क्या रही है, किस किस्म का अलायंस बनता हुआ आप देख रहे हैं? जो भी अलायंस बनेगा अननेचुरल अलायंस है, बिकॉज सारे एक दूसरे के पॉलिटिकल एडवर्सरीज हैं। कोई किसी का एक दूसरे का कोई इतना प्यार नहीं है। आपने पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन को देखा, जब ये कोलिशन बनी थी तो किस तरह पीएमएलएन बाहर आ गई थी। पीडीएम जो बनी है ये सिर्फ एक आदमी के लिए बनी थी, इमरान खान के लिए। वो आदमी साइड पे हो गया, अब बैक टू स्क्वायर वन आप हो गए। अब आप वो अननेचुरल अलायंसेस कर रहे हैं जो कि आपने पहले भी किए हैं और फेल हुए हैं, और आज करेंगे वो फिर भी फेल होंगी। क्यों? क्योंकि आप यू आर नॉट लाइक माइंडेड पीपल। लाइक माइंडेड ही का एक अलायंस होता है पॉलिटिकली जब आप बात करते हैं। अभी आपने क्लिप दिखाया मौलाना फजल रहमान का, ये पॉलिटिकल गिमिक्री है। आपने देख लिया रीगल चौक के ऊपर मैं पेट फाड़ दूंगा, दूसरे ने कहा मैं ईंट सेंट बजा दूंगा। ये पॉलिटिकल गिमिक्री होती है, इसको आप सीरियसली मत लें। और ये जब टाइम आता है, वो कहते हैं ना पुश कम्स टू अ क्रंच, फिर आपको पता चलता है कि कौन कहाँ बैठा है और कौन किधर है। अभी तो आपने डिसाइड करना है जो इंडिपेंडेंस है इसमें से कितने टर्न कोट्स निकलेंगे। ये तो अभी आपने देखना है। इसके एक तो आपने देख लिया वसीम को, वो हल्फ दे के वो इंसान चला गया, खैर उसने तो अपना करियर वैसे ही खत्म कर दिया। और मुझे हैरानगी है कि पीएमएलएन ने ऐसे बंदे को लिया है जो कि डाई हार्ड पीटीआई का था, आपने उसको उठा के अपने अंदर ले लिया। ये तो मुझे अभी तक याद है कि जब मैंने नवाज शरीफ और बेनजीर को सवाल किया था चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के वक्त पे मिलेनियम होटल पे, तो उन्होंने कहा था हम ऐसे बंदे कोई नहीं लेंगे जो पार्टी छोड़ के जाते हैं, तो दे शुड नॉट डू इट। और मैं क्रेडिट देता हूँ पीपल्स पार्टी को और पीएमएलएन को कि जब मुश्किल से मुश्किल वक्त हुआ है कि इनके जो डायहार्ड से अपनी पार्टी के साथ खड़े रहे। ये जो टर्न कोट्स होते हैं ये पार्टी के पॉलिटिकल ये स्ट्रक्चर्स खराब कर देते हैं। ये इनका मकसद सिर्फ आप है, इनका मकसद ये नहीं है कि किसी के साथ खड़े रहे। और यही वजह है कि हमारा पॉलिटिकल स्ट्रक्चर आगे चलता ही नहीं है, इसलिए इसमें फ्रिजिलिटी आती है, इसलिए इसमें नॉनसेंसिकल आप चीजें। आईपीपी को भी लोटो की सियासत ने डैमेज किया, इसीलिए उनको वोट नहीं पड़ा कि उन्होंने सारे पीटीआई के लोग अपने पास जमा कर लिए। अच्छा, आईपीपी के जो लोग हैं, आपका 3-4 ले ले, अलीम खान को ले लो, आप जहांगीर खान तरीन को ले लो, फिरदौस आशिक अवान को ले लो। ये लोग पहले पार्टी छोड़ गए थे, और जब ये पहले पार्टी छोड़ गए थे इनको ना वोट मिला। दैट इज अ सरप्राइजिंग थिंग, दैट वाज ऑलवेज ऑन द कार्ड्स। लेकिन ये जो नए आए हैं, आप देखें इनका हाल क्या है। ये तो ऐसे बैंड बाजे बजा रहे थे कि इन्होंने क्लीन स्वीप कर देनी है और पंजाब में गवर्नमेंट बना देनी है इन्होंने। आप देखें उनका हाल क्या हुआ है। पर आज भी ये जो इंडिपेंडेंस इधर शिफ्ट कर रहे हैं, इनका कोई पॉलिटिकल फ्यूचर नहीं होगा। नो मैटर व्हाट यू से, जो मर्जी आप एनालाइज करें, नवाज शरीफ का वोट नवाज शरीफ है, पीपल्स पार्टी का पीपल्स पार्टी है, और इमरान का इमरान है। आप इन वोट्स को नहीं तोड़ सकते हो। और लोग जो निकले हैं, डिस्पाइट ऑल रिजर्वेशंस, डिस्पाइट ऑल डिफिकल्टीज एंड डिस्पाइट ऑल कंफ्यूजन, आप देख लो कि टर्न आउट क्या निकला है। आई मीन इट स्पीक्स फॉर इटसेल्फ। सो द क्वेश्चन, द मोरल ऑफ द स्टोरी इज कि आपने आगे जाना है डिलीवरेंस मोड के ऊपर। छोड़ दें जो हो गया है। हमने तो ये पार्टियां शार्टियां आएंगी, कोई नहीं बनेंगे, कोई इधर से सैटेलाइट खड़ा हो जाएगा, इधर से हो जाएगा। आप इस मुल्क को रिकवरी पे कैसे लाओगे? 126 बिलियन डॉलर है, आपका डेली टैक्स बढ़ रहा है, तो 2 रुपए कितने 74 पैसे, फिर पेट्रोल बढ़ गया। आप मुझे बताओ ये कहां से आप दोगे? ये कैसे पैसे पूरे करोगे? बिल्कुल मीर साहब, इस पे हम अगले सेगमेंट में बात करेंगे कि ये जो पेट्रोल बम गिराया गया है और उसके बाद गैस भी इतनी ज्यादा महंगी हो गई और पिछली तारीखों से महंगा कर दिया गया है, वही जो बिजली में फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया जाता है, तो उस पे अगले सेगमेंट में आते हैं। मैं जरा अब्बासी साहब का भी कमेंट शामिल कर लूं। अब्बासी साहब, इस वक्त मौलाना ये कह रहे हैं कि अब फैसले ऐवान में नहीं मैदान में होंगे, ये धमकी किसके लिए? मौलाना साहब तो हर थोड़े अरसे के बाद इस तरह के बयानात देते रहते हैं। आपको याद होगा वो इससे पहले भी जब पीटीआई की हुकूमत थी तो बहुत एक भारी भरकम वो धरना लेकर आए थे और फिर वो बड़ी खामोशी से चले गए थे। मौलाना साहब इस तरह की मूवमेंट्स उनकी चलती रहती हैं और बाज़ औक़ात उनकी इन मूवमेंट्स के बड़े अच्छे नताइज भी उनको मिलते हैं। मैं आपको आज की बता देता हूँ, कल उनका ये बयान आया और आज उनके 3
جو قومی اسمبلی کی نشستیں ہیں بلوچستان سے ان کے نوٹیفیکیشنز جاری ہو گئے ہیں. NA 60 چاغی سے ان کے کینڈیڈیٹ تھے عثمان بادینی, وہ کامیاب قرار دے دیے گئے ہیں. NA 261 کلات سے عبدالغفیر حیدری کو کامیاب قرار دیا گیا, اور NA 265 پشین سے مولانا فضل الرحمان کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن ہو گیا. تو یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے اس طرح کی جو ان کے ہوتے ہیں جو ہلکے پھلکے پٹاخے, ان سے یس وہ اٹ ورکس, اور اس کے بہت اچھے نتائج نکلتے ہیں. اور ابھی بھی لگتا ہے کہ وہ انہوں نے ایک تو تحریک انصاف کے اس اقدام کو بھی انہوں نے شاید یہ کہا کہ تحریک انصاف والے خود چل کے میرے پاس آئے تو لہٰذا انہیں ویلکم کرنا تو میری مجبوری تھی, اور دوسری طرف شاید وہ کل اس کو بھی یوز کر سکتے ہیں کہ جناب دیکھیں آپ کل میرے پاس آئے تھے. لہٰذا مولانا فضل الرحمان صاحب سب آپشنز کو اوپن رکھتے ہیں. آپ کو پتا ہے انہوں نے کل ایک بیان بھی دیا اور یہ کہا کہ جنرل فیض حمید صاحب کے بارے میں, اور آج انہوں نے کہا کہ نہیں وہ غلطی سے میرے منہ سے ان کا نام نکل گیا تھا. تو مولانا فضل الرحمان صاحب تھنک یہ واقعی غلطی تھی؟ دیکھیں پر وہ کہہ رہے ہیں تو غلطی ہوگی, لیکن ان کی جو غلطیاں ہوتی ہیں نا اس میں بھی بڑی حکمت ہوتی ہے اور اس کا بڑا میسج ہوتا ہے. حکمت سے بھرپور غلطی انہوں نے کی ہے, بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب مولانا خود کنفیوز ہیں یا ہمیں کنفیوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ سلما ایک آپ کو واقعہ بتانا چاہتا ہوں ذاتی حوالے سے. جنرل باجوہ صاحب ریٹائرمنٹ سے ایگزیکٹلی 3 ہفتے پہلے انہوں نے کچھ لوگوں کو انوائٹ کیا تھا اپنے پاس باتیں بتانے کے, اور وہ کوئی 7 گھنٹے سیشن چلا تھا. 7 گھنٹے وہ ہم سے بات چیت کرتے رہے تھے, میں بھی شامل تھا اس. یہ جب جاوید چودھری صاحب گئے تھے تب کی بات ہے؟ وہاں پہ 5-6 لوگ تھے, مجھے یاد نہیں کہ جاوید چودھری صاحب تھے یا نہیں تھے. اس وقت مجھے ایک جملہ یاد آتا ہے جو جنرل باجوہ صاحب نے ہمیں اس وقت بتایا. انہوں نے کہا کہ اگر کوئی شخص یہ ثابت کر دے کہ میں نے عمران خان کی حکومت گرائی ہے تو مجھے وہ شخص اس چوراہے پہ لٹکا دے الٹا. بہت بڑی بات ہے. انہوں نے کہا کہ میرا اس کے پیچھے ہاتھ نہیں ہے. پھر مولانا اشرفی صاحب بھی آج یہ کہہ رہے ہیں. بلاول بھٹو صاحب نے کہا کہ جنرل باجوہ نے ہمیں ایکچولی منع کیا تھا کہ آپ ووٹ آف کانفیڈنس نہ لے کے آئیں, بالکل ایسا ہے کہ عمران خان صاحب الیکشن کروا دیں گے. جب مولانا صاحب پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھے ہیں اور دونوں کہہ رہے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے, مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ کے پی میں دھاندلی ہوئی ہے, ہم وہاں آ رہے ہیں, وہاں پہ تو پی ٹی آئی جیتی ہے. تو ان دونوں کا آپس میں وہ جو سیم پیج والا معاملہ ہے وہ کیسے بن سکتا ہے؟ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے دھاندلی کروائی ہے کے پی کے اندر, اور کے پی میں میری پارٹی آ رہی ہے, وہاں تو پی ٹی آئی جیتی ہے. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ ابھی بھائی صاحب نے ذکر کر دیا کہ وہ جنرل فیض صاحب کا نام لے دیا. جنرل فیض صاحب اس وقت ڈی جی آئی ایس آئی تھے ہی نہیں جس وقت ووٹ آف نو کانفیڈنس جو ہے وہ سامنے آیا. بالکل ٹھیک. پھر آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ مولانا صاحب عمران خان صاحب کو کیا کہا کرتے تھے؟ یہودی ایجنٹ کہا کرتے. بالکل, ایک بار نہیں کئی بار انہوں نے کہا کہ یہ یہودی ایجنٹ. اور قطع کلامی کی بات ہے, وہ کون سے انہیں کو فرشتہ کہتے تھے؟ وہ مجمع اکٹھا کر کے باجی صاحب جلسہ اکٹھا کر کے ڈیزل کے نعرے لگوایا کرتے. بالکل ایسا. تو اب یہ اکٹھے بیٹھے ہیں اور ان کا جو پلیٹ فارم ہے وہ بھی سمجھ میں نہیں آتا, کیونکہ وہ تو کے پی میں دھاندلی اگر ہوئی ہے تو وہاں تو پی ٹی آئی جیتی ہے. یہاں بھی انہوں نے اپنے ہاتھوں سے اپنا نظریہ قتل کر دیا. میرا یہ خیال ہے کہ یہ ہم سب کو کنفیوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور اس دوران کوئی اپنا فائدہ نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. بالکل. ون تھنگ, ایک جو جس طرح ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ جنرل باجوہ صاحب نے یہ کہا کہ اگر کوئی یہ ثابت کر دے کہ عمران خان کی جو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہے اس کو لانے میں اگر میرا کردار ہو اور یہ ثابت ہو جائے تو مجھے بے شک چوراہے پر لٹکا دیا جائے. تو مجھے وہ شہباز شریف صاحب کا وہ بیان یاد آ گیا. انہوں نے کہا اگر ایک پائی بھی کرپشن کوئی ثابت کر دے تو مجھے چوراہے پر لٹکا دیا جائے. تو لہٰذا یہاں پہ ثابت کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. ثابت کرنا واقعی بہت مشکل ہوتا ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, واپس آ کے عوامی ایشو کی بات کریں. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. تمام چیزیں عوام کی قوت خرید اس وقت جواب دے چکی ہے, اس قدر مہنگی ہو چکی ہے. لیکن اس سے پہلے کہ ہم اس مہنگائی کے فیکٹر پہ بات کریں, ضروری ہے کہ ایک کمپیریزن کر لیں کہ پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش کے درمیان انفلیشن کا ڈفرینس کیا ہے. ڈاکٹر صاحب سلما, انڈیا میں کوئی 5-6% کی شرح جو انفلیشن کی شرح ہے وہ آ رہی ہے. ٹھیک ہے. بنگلہ دیش میں کوئی 9-10% آ رہی ہے. ہمارے ہاں جو حکومتی اعداد و شمار ہے وہ بتاتے ہیں 34%. 34%. ٹھیک. تو واٹ از اٹ دیر کہ اس ریجن میں ہم اتنے ہائی کیوں ہیں؟ کیا وجہ ہے کہ انڈیا میں کم ہے, افغانستان میں ہم سے کم ریٹ آف انفلیشن, ہمارے یہاں 34%. میری اوپینین یہ ہے کہ پاکستان میں جو مہنگائی کی وجہ ہے وہ سیاسی ہے, وہ معاشی نہیں ہے. ٹھیک.
वो मैं इसलिए कहता हूं कि जिस दिन जून के महीने में हमारा फाइनेंस मिनिस्टर खड़े होते हैं असेंबली में और वो कहते हैं कि जी इस साल हम 8,000 अरब का खसारा करेंगे, जब आपने 8,000 अरब का खसारा करना है तो फिर आप नोट छापेंगे, जब इतने बेतहाशा नोट छापेंगे तो फिर नेचुरली महंगाई आएगी। तो ये चीज बांग्लादेश में और इंडिया में नहीं हो रही, वहां इस रफ्तार से नोट नहीं छापे जा रहे। तो अगर महंगाई नीचे लानी है तो फिर आपको अपना बजट का खसारा कम करना होगा, जो सियासी फैसला है। तो सियासत के नतीजे से आप महंगाई को नीचे ला सकते हैं, ये माशी मसला नहीं है। सियासत और मईशत को अलग अलग ट्रीट करना है, हमें अलग ट्रीट करना पड़ेगा। और मुझे लग रहा ये है कि जो फ्यूचर की डायरेक्शन है उसी तरफ जा रहे हैं। देखिए अभी जो हुकूमत दोबारा वो पाकिस्तान ब्यूरो स्टैटिस्टिक्स की फिगर्स मैं आपको बता रहा हूँ कि एक साल के अंदर 1100% इजाफा आया गैस की कीमत, 1100। टमाटर की कीमत पिछले एक साल में 134%, हुकूमत हमें बता रही। आटा 66% और चीनी 55%। अब मुझे बताएं तनख्वाहें तो बढ़ी नहीं है, अगर बढ़ी हैं तो 8-10% बढ़ी हैं। और अगर इतना ज्यादा इजाफा आ रहा है कीमतों में, इसका मतलब है कि गुर्बत बहुत तेजी से बढ़ रही है। और ये बहुत बड़ा डिफरेंस है, इसको मीट करना अब्बासी साहब बहुत ही मुश्किल काम है। आइंदा जो गवर्नमेंट बनने वाली है, आपके ख्याल में वो मुल्की कर्जे उतारने पे फोकस करेगी, इकोनॉमी को ठीक करेगी, या वो अवाम को रिलीफ देने के लिए कोई पॉलिसी बनाएगी? एक बात तो तय है कि हम मईशत के तौर के ऊपर टोटली डिपेंडेंट हैं बैरूनी कर्जों के ऊपर, और उन्हीं कर्जों में सबसे मेजर है IMF की सपोर्ट। और IMF की सपोर्ट के बगैर हम ये सारी अपना जो निज़ाम मईशत है वो नहीं चला सकते। बहरहाल उसी को पूरा करने के लिए अब जो फैसले किए गए हैं, IMF की डिमांड्स थी कि आप गैस की प्राइसेस को बढ़ाएं, वो बढ़ा दी गई, पहले भी बढ़ाई गई 100%, अब 67%। अभी कल वफाकी काबीना ने मंजूरी दे दी, पेट्रोल प्राइसेस को बढ़ा दिया गया। लिहाजा ये सारी IMF की डील्स को ही पूरा करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि आइंदा आने वाले दिनों में हमने, क्योंकि बजट की तैयारी शुरू हो जाएगी, IMF के साथ जो नई हमारी डील होने जाएगी उसके लिए हमें वर्किंग करनी है। लिहाजा ये मुश्किल फैसले हैं बहरहाल। और इसकी डॉक्टर साहब बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है वो बुनियादी वजह है, और क्योंकि सियासी जो हुकूमत है या सियासी जो दर्जा हरारत है वो कम नहीं हो रहा, जिसकी वजह से सारी सूरत हाल है। मुझे लगता है कि आइंदा आने वाले दिनों में जब ये हुकूमत साजी का मरहला मुकम्मल हो जाएगा तो ये तमाम मसाइल भी हल होंगे। जाहिर बात है जो हुकूमत अकाउंटेबल होगी, जो हुकूमत बनेगी वो जवाबदेह होगी, और उसी से लोग फिर सवाल करेंगे, जो वोट्स लेकर आए हैं उन्हीं से फिर सवाल किया जाएगा कि ये, क्योंकि इस वक्त तो आप ना किसी से पूछ सकते हैं, निगरान हुकूमत है, इस वक्त कोई जवाबदेही नहीं है। बिल्कुल ठीक है। मीर साहब, आपको लगता है कि आइंदा गवर्नमेंट पेट्रोल की प्राइसेस, गैस की प्राइसेस, बिजली की प्राइसेस, इनको नीचे ला सकेगी? कोई कुशन मौजूद होगा उनके पास? बिल्कुल हो सकता है, जबकि आप कॉम्पिटेंट लोग कॉम्पिटेंट जगह पे लगाएं। आप हमेशा इनकॉम्पिटेंट लोग लगाते हैं, यू डोंट हैव द राइट मैन फॉर द राइट जॉब। आप सिफारिशें लगाते हैं जो कि इंस्टीट्यूशंस का बेड़ा कर देते हैं, फिर हम एक दूसरे को ब्लेम करते हैं। ये हर पार्टी करती है। जब तक आप अच्छे लोग और जो कि अंडरस्टैंड करते हैं पर्टिकुलरली इकोनॉमिक फील्ड को, जब आप वो नहीं लेके आते, आप नहीं चलते। शौकत अजीज ने आपको निकाला है कि नहीं, मुझे बताएं आप। IMF से बाहर क्यों निकाला है? देखो उसके पास टीम भी अच्छी थी। ये बैठे डॉक्टर साहब, ये हर प्रोग्राम पे आया करते थे मेरे पास, भी हर जगह हम देखते थे। इनकी बातें वो होती थी जो कि लोग समझते थे और लोग आगे लेके चलते थे। यहाँ तो कोई समझता ही नहीं है। यहाँ तो सारे समझते, सब अरिस्टोटल है। यहाँ तो इनके ईगोज इतने बड़े बड़े हैं, दे थिंक दे नो इट ऑल। यहाँ तो कंसल्टेंसी की कोई बात ही नहीं है। आज भी देख लो, अभी क्या कहते हैं जी, कंसल्टेटिव मीटिंग्स हो रही हैं। फॉर व्हाट? What are you consulting about? You should be consulting how to get the country out of the economic doldrums. ये तो हम सुनते नहीं। हम तो ये सुनते हैं corridors of power के अंदर किसने आना है। That is not the answer for Pakistan. Answer for Pakistan is the right man for the right job, और वो करेगा। हम सारी यूटोपियन बात कर रहे हैं, भाई ये हो जाएगा तो वो भाई जब तक तुम्हारे पास कॉम्पिटेंट आदमी नहीं आएंगे, वो नहीं तो तुम्हें मुसीबतों से निकालना है। जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है, मैनेजरियल प्रॉब्लम है। मैनेजर्स आपके अगर ठीक नहीं है, आपका मुल्क मैनेज हो नहीं सकता। बिल्कुल ठीक, बहुत जबरदस्त बात की आपने मीर साहब। जी अनवर साहब, आप क्या कहते हैं? अच्छा सलमान, आपने कुव्वत खरीद की बात की थी ना, मैं तो अदायगी बिल्स की बात कर रहा हूँ कि वो नहीं आप लोगों से हमारा बिल बहुत आया भाई। कुव्वत खरीद तो छोड़ दीजिए, आपका बिल देखा मैंने, मेरा हाँ बिल देखा आपने, और मैं इमेजिन नहीं कर सकता कि वो 4 टाइम्स ज्यादा है पिछले माह से। हैरान को। चलिए
मैं अफोर्ड कर लूंगा किसी ना किसी तरीके से। मुझे ये बताइए, आपने घर में तंदूर वगैरह तो नहीं लगाया? कुछ भी नहीं, कोई कमर्शियल एक्टिविटी है ही नहीं। आप यकीन जानिए कि इतनी एहतियात भी बरतते, इसके बावजूद आप ये हालात देख ले। मैं कहता हूँ चले हम तो किसी ना किसी तरीके से अफोर्ड कर लेंगे। मुझे बताएं, जिसकी तनख्वाह 30,000 रुपए है वो 15,000 बिजली का, गैस का और 10,000 बिजली का बिल कहां से देगा, खाएगा कहां से? फिर क्या होगा? वो चोरी करेगा, डाका मारेगा, कत्ल करेगा, लॉलेसनेस बढ़ेगी, तो ये अजाब इन हुक्मरानों पर पड़ेगा ना, मुझ पर आप पर नहीं पड़ेगा। और आपने कहा ना, ये मुझे नहीं लगता कि ये कम कर सकते हैं, क्योंकि बिजली और गैस को इतना बढ़ाकर वहीं से ये पैसे जनरेट करके रेवेन्यू इन्होंने कर्जे उतारने हैं, तो मुझे बताएं कम कैसे कर सकेंगे? बढ़ाने का मुझे समझ वो नहीं आ रही। इसलिए ना कि आपने IMF के उस प्रोग्राम में जाना है, आपने रेवेन्यू जनरेट करके अपने कर्जे अदा करने हैं। 242 सबसे बड़ी बात, अरब रुपया रेज़ अरब रुपया आपने कहां से लेना है? इसी तरह से आप और मुझसे निकालना, हमारा कत्ल करना है इन्होंने, माशी कत्ल कर दिया है बल्कि हमारा। तो आप देखें ना, आम आदमी कैसे ये सारा कुछ पे करेगा। दूसरी बात कि बद इंतजामी, चोरी और इन चीजों को, करप्शन को नहीं रोकेंगे तो आपका मुल्क बिल्कुल तबाही के दामन और पर इन पहुंच शॉर्ट जाएगा। 242 अरब रुपया हमसे निकलने जा रहा है। खुदारा होश के नाखुन लें, अपने राइट्स के लिए बात करें, और आइंदा जो हुकूमत बनेगी उसके लिए बहुत बड़ा चैलेंज होगा कि किस तरह से इन मसाइल को डील करें और आवाम को रिलीफ कैसे दे। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। पब्लिक ओपिनियन से इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।